हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से। इकबाल के नज़दीक मोहब्बत एक आसमानी लतीफ़ा है जो आसमान का तोहफा अहले ज़मीन तक पहुंचा है, और कायनात का सारा हुस्न इस मोहब्बत के दम से है। अगर कायनात से मोहब्बत निकाल दी जाए तो ये वहशियों और हैवानों का देश बन जाए। ये मोहब्बत ही है जिसके दम से बहारें हैं। ये मोहब्बत ही है कि जो गंदगी में लिपटे हुए बच्चे को धोने से कबल उसका पहले मुंह चूमती है, कभी माँ के रूप में, कभी बहन के अंदाज में, कभी माँ की तड़प की हुई ममता के रूप के अंदर ये मोहब्बत जलवागर होती है। कभी बुलबुल को गुलाब के इर्द गिर्द रक्सत बिस्मल के तमाशे करने पे मजबूर करती है, और यही मोहब्बत कभी शमा के गिर्द परवाने को नाचने पे मजबूर करती है। ये मोहब्बत कायनात का हुस्न है, ये मोहब्बत कायनात का नूर है। कायनात के सारे उजाले, सारी रोशनियां, सारी खुशबुएं, सारी बुलंदियां, आली अकदार इस मोहब्बत की तो फैल हैं। अगर मोहब्बत नहीं तो कुछ भी नहीं। मोहब्बत के दम से ये गुलशन हंसी है, मोहब्बत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। सारी कायनात के अंदर मोहब्बत और प्यार से ही रौनक और जिंदगी है। अब ये बात तो जाहिर है कि इंसान का सीना मोहब्बत से खाली नहीं हो सकता। ये लाजमी है कि इंसान किसी न किसी से मोहब्बत जरूर करेगा। अब वो इक़्तिदार की चाहतों में पगला हो जाए, या वो हुस्ने इंसान के अंदर पिघलता रहे, या वो दौलत का पुजारी बन के लैलो नहार इसी धुन में गुजारता रहे, उसकी कोई ना कोई ख्वाहिश होगी जो उस समत उसको रबा रखेगी। दिल खाली नहीं होगा। लेकिन गालिब ने एक बड़ी प्यारी बात कही। वो कहता है, गम अगरचे जान गुसिल है पर क्या बचे के दिल है, गमे इश्क अगर ना होता गमे रोजगार होता। क्योंकि इससे छुटकारा ही नहीं। तो जब मोहब्बत के बगैर छुटकारा ही नहीं, दिल में अटकाव के सामान है, ये जरूर किसी के लिए जो है वो तड़पेगा। जी चाहता है किसी लिए रातें जागूं, किसी के लिए सिसकियां भरूं, किसी के लिए आहें भरूं, मेरे आंसू काम आए ये जाया ना जाएं। तो इंसान जब मोहब्बत करने पे मजबूर है और वो किसी ना किसी से मोहब्बत जरूर करेगा, तो बेहतर नहीं है कि इसमें उसने इंसान की मोहब्बत को डालने के बजाय, इसके अंदर सियासत की मोहब्बत को डालने के बजाय, दौलत का पुजारी बनने की बजाय, इस दिल को जो है वो दुनिया में टिकाने की बजाय रांझा बन के हुस्ने मोहम्मद की बात की। सुभान अल्लाह। ये जो दिल है ये खाली नहीं हो सकता मोहब्बत से। तो बेहतर है कि ऐसे शख्स से मोहब्बत की जाए कि जो इस बात का अहल हो कि उससे मोहब्बत की जाए। वरना इंसान किसी से मोहब्बत करता है और मोहब्बत के बदले में वफा चाहता है, फिर वहां से वफा नहीं मिलती, फिर सीने पे दाग ले लेता है और रोता फिरता है कि मेरे साथ वफा नहीं हुई। मियाँ तूने बेवफा से प्यार लगाया था, तूने उससे प्यार डाला था जो फानी और बेवफा है। तू उससे मोहब्बत का रिश्ता जोड़ता, उससे उल्फत का नाता कायम करता जो वफाओं की रीत को जानता है। जो बिलाल को कहता है तू कौन सा नेक अमल करता है, मैंने तेरे कदमों की आहट जन्नत में सुनी। तो आओ उससे दिल लगाए। किसी से इंसान मोहब्बत इसलिए करता है उसने मेरे साथ कोई एहसान किया है, या किसी से इसलिए मोहब्बत करता है कि मुझे मुस्तकबिल में उससे कोई गर्ज है, या किसी से इसलिए मोहब्बत करता है कि वो इल्मो कमाल और फजल में बहुत बढ़कर है, या किसी से इसलिए मोहब्बत करता है कि वो मुझसे मोहब्बत करता है तो फिर मुझे भी करनी चाहिए। और मोहब्बत का सबसे बड़ा दाइया ये है कि बंदा किसी से इसलिए मोहब्बत करता है कि वो खूबसूरत बड़ा है, वो सोना बहुत है, इसलिए इंसान के कल्ब का मैलान हुस्न की तरफ फितरतन है। अगर किसी से इसलिए प्यार किया जाता है कि उसके एहसानात हमारे ऊपर बड़े हैं, तो बताओ हुजूर से बढ़कर एहसान किसके हो सकते। हम तो अपने वजूद में भी हुजूर के मोहताज। अगर हुजूर जलवागर ना होते तो हमें शरफ वजूद ना दिया जाता। मोहम्मद ना होते तो ऐ बंदा परवर, खुदा खुद ही होता खुदाई ना होती। इस कायनात को कभी खलत वजूद ना दिया जाता अगर हुजूर जलवागर ना हो। इकबाल कहता है, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो ना ये साकी तो फिर मैं भी ना हो, खुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो, खैमे अफलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तब शामादा इसी नाम से है। कायनात की जो नब्ज़ धड़क रही है इसमें फैज़ान मुस्तफ़ा है। अगर हुजूर दरमियान से हट जाएं तो कायनात का चिराग बुझ जाए,
اگر ان کی رحمت نہ ہو درمیان میں ابھی آگ لگ جائے دونوں جہاں. تو کائنات کے اوپر جو سویرے ہیں، روشنیاں ہیں، اور ہمارے اندر جو عروق کے اندر جو خون کی گردش ہے، یہ آقا کریم کے صدقے سے. اگر حضور نہ ہو تو کائنات بجھ جائے. کسی سے محبت اگر اس لیے کی جاتی ہے تو ہم اپنے وجود میں بھی حضور کے محتاج. اور اگر کسی سے اس لیے پیار کیا جاتا ہے کہ کل اس سے کام ہوگا. لوگ مختلف سیاستدانوں کے پیچھے دوڑتے ہیں کہ آج کوئی نیوندرا ڈالا ہوگا تو کل کام لیں گے ان سے. اگر کسی سے اس لیے پیار کا رشتہ جوڑتے ہیں تو بتاؤ حضور سے بڑھ کر کس سے کام ہوگا؟ جب سورج بھی سوا نیزے پہ ہوگا، زمین بھی جب تانبے کی ہوگی، کوئی کسی کا حال پوچھنے والا نہیں ہوگا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ. باپ بھی بھاگ جائے گا، ماں بھی بھاگ جائے گی، بہنیں بھی بھاگ جائیں گی، بیوی بھی بھاگ جائے گی، اولاد بھی بھاگ جائے گی. پھر کون کہے گا آنا لہا؟ کون دامن شفاعت کھولے گا؟ کون پیشانی کو سجدے میں رکھ کے اوپر سے زلفیں بکھیر دے گا اور عرض کرے گا مالک اتنی دیر تک سر نہیں اٹھاؤں گا جب تک امت کی بخشش نہ ہو. اللہ اکبر. کسی سے پیار اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ وہ پیار کرے. تو پیار کا بدلہ بھی تو پیار ہو، محبت کا بدلہ بھی تو محبت ہوگا. یہ محبت کے بدلے میں بھی محبت ہوتی ہے. اب حضور سے بڑھ کر کون محبت کرتا ہے؟ آقا کریم کی محبت کا عالم دیکھیے. فرمایا لو تدخلوا شوکۃ فی رجل احدکم لوجدت علما. اے میری امتی، اگر تیرے پاؤں میں کانٹا بھی چبھ جائے نا، اس کی تکلیف مجھے ہوتی ہے. کسی سے محبت اس لیے بھی کی جاتی ہے کہ وہ سونا بڑا ہے. یہ محبت کا سب سے بڑا داعیہ ہے. اور اگر اس لیے کسی سے محبت کرنی ہے تو آؤ دیکھو حضور کی خاک پا کے برابر بھی دنیا کا حسن نہیں ہے. لکھاں آئے نبی زمانے تے محبوب خدا جا کوئی نہیں. لکھاں سونے بن بیندے نے اودی خاک پا جا کوئی نہیں. جیسا حسن ان کو دیا. میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اللہ اکبر. ملک سخن کی شاہی رضا تم کو مسلم. جس سمت آگے ہو سکے بٹھا دیے. یہ شعر اعلیٰ حضرت کا نہیں، یہ داغ دہلوی کا شعر. یہ اس نے اعلیٰ حضرت کے کلام میں شامل کیا تھا، داغ دہلوی نے. یہ ہے میرے امام احمد رضا کی الفاظ. کیونکہ یہ مہین ملک سخن کی شاہی رضا تم کو مسلم. جس سمت آگے سکے بٹھا دیے. اور اسی دوران اعلیٰ حضرت کا ایک اور شعر مجھے یاد آ گیا. محبوب کو سجدہ کرنا یہ جائز نہیں، اللہ کے علاوہ کسی کو جائز نہیں. اب جب جبریل آئے معراج کی رات اور حضور علیہ السلام کے قدموں میں بیٹھ کر حضور کے قدموں کو چومتے رہے، اور قدمہ نہیں قدم ہے تسنیہ ہے، یعنی اے جبریل میرے محبوب کے قدموں کو بار بار فرماتے ہیں تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جو جبریل نے تاج پہنا ہوا تھا اور تاج پر موتیوں کی لڑیاں تھیں اور وہ لڑیاں سجدہ کر رہی تھیں. اب لڑیاں تو غیر مکلف ہیں، ان کا سجدہ منع تو نہیں ہے. تو جب لڑیاں جھکی ہیں تو امامہ بھی جھکا ہے، جب امامہ جھکا ہے تو سر بھی جھکا ہے. تو کہا تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں، رکھتی ہیں کتنا وقار اللہ اکبر ایڑیاں. اور پھر ایک دن اعلیٰ حضرت کا جی چاہا، حضور جب درمیان میں مانگ نکالتے تھے سیدھی مانگ، تو اعلیٰ حضرت نے کہا کہ لیلۃ القدر میں مطلع فجر حق، لیلۃ القدر میں مطلع فجر حق، مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام، مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام. ایسا حسن اگر کسی کے لیے اس لیے پیار کیا جاتا ہے کہ وہ حسین بڑا ہے، تو بتاؤ حضور سے بڑا حسین کام ہے. فرماتے ہیں بلبل نے گل ان کو کہا، قمری نے سروے جاں فضا، حیرت نے جھنجھلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. خورشید تھا کس زور پر، کیا بھڑ کے چمکا تھا قمر، بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں.